बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के हवाले से आज अहम खबर लेकर आया हूँ। बहुत सारे बुज़ुर्ग पेंशनर ऐसे हैं जो कि जिन पर अब बताया जा रहा था बजट में कि उन पर भी टैक्स लगने जा रहा है, मतलब पेंशन पे टैक्स लगने जा रहा है। उसके हवाले से बहुत सारे दोस्तों ने बताया कि कितनी पेंशन होगी, कितना टैक्स होगा, मगर आज के दिन अभी 1 घंटा पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वजारत ख़जाना की तरफ से। महमूद लंगड़ियाल साहब ने इस हवाले से क्लियर किया है कि किन बंदों पर टैक्स माफ़ होगा। और इसके अलावा जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं, आपको पता है कि सेनेट में अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो शेयर की थी, सेनेट में एक बिल पास हुआ है जिसमें उन्होंने बताया है कि 50% जो है वो इजाफा किया जाएगा तनख्वाह में, और 20% पेंशन में इजाफा होगा, और 23,000 जो है वो EOBI की पेंशन होगी। तो इस वाले से क्लियर ये हुआ कि हुकूमत जो है वो, अगर सेनेट जो है इस बिल को पास किया है तो कम से कम इसमें से 50% मांगे जो हैं वो पूरी की जाएंगी। इस हवाले से बहुत सारे दोस्त ये कहते हैं कि ये ऐसा मुमकिन नहीं है, बजट एक बार जो है वो पढ़ा जा चुका है, उसी का इम्प्लीमेंट होगा, IMF फोर्स कर रही है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, वो भी सिफारिशात होती हैं। कबीना अगर पास करती है तो सेनेट भी पास करेगा, तो बिल जो है वो हिस्सा बनेगा हमारी डिफरेंट डिपार्टमेंट्स का। अगर नहीं करता तो कभी भी बिल पास नहीं होगा। ऐवान बाला और ऐवान ज़ेरी, मतलब पार्लियामेंट और सेनेट दोनों की मुतफ़क्का राय जो होती है, यही आगे जो है वो लेकर चलते हैं, वरना बिल पास नहीं होता। प्रेसिडेंट के साइन नहीं होंगे तो मामलात ख़राब होंगे, क्योंकि प्रेसिडेंट साहब पहले ही प्राइम मिनिस्टर साहब को कह चुके हैं कि आप तनख्वाहों में और पेंशन में इजाफा करें, ये बहुत कम है। अगर ऐसा हो जाता है तो तमाम सूबों के लिए खुशखबरी है कि उनकी भी तनख्वाहें ऑटोमेटिकली वफाक की वजह से बढ़ जाएंगी। तो चलते हैं अब रिलीफ की तरफ के क्या महमूद लंगड़ियाल साहब ने क्या रिलीफ दिया है। कहते हैं वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने तनख्वाहदार तबके को मज़ीद रिलीफ देने का ऐलान करते हुए 75 साल से ज़ायद उम्र के पेंशनर्स को किसी भी टैक्स तस्ना करार दे दिया है, और ऐसे बंदे टैक्स नहीं देंगे। और इसके अलावा कौमी असम्बली के इजलास में इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि तनख्वाहदार तबके को मज़ीद रिलीफ देंगे। क्या रिलीफ है? 6 से 12 लाख आमदन पर टैक्स शरह मज़ीद कम करके 1% करने का फैसला किया है। और इसके साथ साथ महमूद लंगड़ियाल साहब ने कहा कि टैक्स का दायरा कार को बढ़ाएंगे, और 1 करोड़ से ज़्यादा पेंशन देने वालों पर टैक्स लगाया है। मतलब जो बंदा सालाना जिसकी जो आमदन है, मतलब जो पेंशन है, अगर वो 1 करोड़ से ऊपर है उस पर टैक्स लगना है। इसके अलावा और किसी पेंशनर पर टैक्स नहीं लगेगा। और 75 साल की जो उम्र है, अगर इसकी किसी बंदे की हो गई है तो उसको भी टैक्स देना नहीं पड़ेगा। महमूद लंगड़ियाल साहब ने कहा कि टैक्स का दायरा कार बढ़ाने का फैसला है। और वफाकी वज़ीर ख़जाना ने मज़ीद ये कहा कि दरआमद सोलर पैनल्स पर टैक्स की शरह भी हम 18 से कम कर रहे हैं, 10 की तरफ लेके जा रहे हैं। पॉलिसी पर मुशावरत होगी। सनती पॉलिसी का जो है जल्द इसके वाले से हम ऐसा रिलीफ का ऐलान करेंगे। सनत के फैसलाबाद और दूसरे मुल्का जितने भी शहर हैं, इनमें सनतें जो हैं वो बहुत कमज़ोर हो चुकी हैं, मतलब ये है कि ना चलने के बराबर हैं। अब हुकूमत इसकी तरफ ध्यान दे रही है, इनको चलाएगी। मोहम्मद औरंगज़ेब का ये भी कहना था कि हुकूमत ने किसानों को कर्ज देने के लिए प्रोग्राम बनाए हैं, इसलिए कर्ज भी देंगे। प्रोग्राम के तहत किसानों को आसान किस्तों पर कर्ज होगा। वज़ीर ख़जाना की तकरीर के दौरान अपोजिशन ने शदीद नारेबाजी की, और ये जो है नारेबाजी जो होती है ये उनका भी हक होता है, वो भी करेंगे। अगर ये अपोजिशन में होते तो ये भी करते। तो बात यहाँ पर बताने की ये है कि जब भी कोई जो बजट अनाउंस होता है तो वो हतमी नहीं होता, उस पर बहस होती है, उसके बाद उस पर अमल किया जाता है। इसके अलावा जो हमारे अगीगा के जितने भी ओहदेदारान हैं, जैसे रहमान अली बाजवा साहब जो हैं वो काफ़ी अहम शख्सियत हैं और डट के बोलते भी हैं, उनके हवाले से उन्होंने एक वीडियो जो है वो कल के दिन जो है रात गए एक वीडियो पैगाम दिया है। उस पैगाम को मैं लास्ट पे लगा दूंगा, वो भी आप ज़रूर देखिएगा। उसमें बहुत अहम चीज़ें जो हैं वो डिस्कस की गई हैं। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रहमान अली बाजवा 1938 की शिक के तहत जो है महरूम 1971 के जो हमारे पे स्केल थे उसके अकॉर्डिंगली पूरे पाकिस्तान के अंदर जहाँ पे ग्रेड 1 का मुलाजिम होगा तो पूरे पाकिस्तान में ग्रेड 1 के मुलाजिम की तनख्वाहें और ये बराबर होंगी। और विद द पैसेज ऑफ टाइम नज़रिया ज़रूरत के तहत जहाँ जहाँ पे ज़रूरत पेश आती रही, जो ताकतवर इदारे थे, जो ताकतवर लोग थे, वो मरात लेते रहे।
آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس آپ محروم ملازمین کی آواز بنا اور 25% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس 2021 میں، پھر 2022 میں 15%، اور اکارڈنگلی پھر تنخواہوں میں تو بہتر اضافہ ہوتا رہا. اس دفعہ پھر سے یہ جو 30% اضافہ وفاقی ملازمین کو ملا ہے، اور ساتھی اس پہ سوال کر رہے ہیں، تو تمام وفاقی ملازمین کے لیے یہ میسیج ہے کہ جو صوبوں کے بھائی یہاں پہ آئے تھے یہ اضافہ ان کو نہیں ملا، اور 25 تاریخ کی ڈیٹ جو ہے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے ہمارا پنجاب کی جو لیڈرشپ ہے اگیگا کی انہوں نے، اور خیبر پختونخوا کی جو لیڈرشپ ہے انہوں نے. خیبر حقوق پہ سمجھوتا ہو گیا، یہ سارے معاملات کے اندر اگیگا کے جو چودھری بن کے بیٹھے ہیں، تمام خیبر پختونخوا کے ملازمین کے لیے یہ میسیج ہے کہ ان کا جو اگیگا پاکستان ہے اس کے ساتھ کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہے، کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے. اور جب اگیگا پاکستان جب ایک کال دیتی ہے، خیبر پختونخوا کے ہمارے جو چیئرمین ہیں وزیر زادہ ہیں بابا اگیگا سمیع اللہ خلیل، نیاز کھٹک جنرل سیکرٹری ہیں، پورے خیبر پختونخوا نے حیدر علی خان صاحب کو منتخب کیا ہوا ہے، مرکزی چیئرمین، یہ ڈیسائیڈ کیا ہے. پہلے اٹ واز ڈیسائیڈڈ کہ 23 اور پھر مشترکہ طور کے اوپر 25 تاریخ کی کال ہے. تو معذرت کے ساتھ تمام خیبر پختونخوا کے ملازم اس چیز کو شیئر بھی کریں کہ ایک جو اجتماعی جد و جہد ہوتی ہے، یہ موصوف اور کچھ ساتھی پہلے اس کی منافقت کرتے ہیں، مخالفت کرتے ہیں، اور جب ریلیف ملنا شروع ہوتا ہے تو سیکریٹریٹ کے لوگوں کے ساتھ ہمارے لیے بڑے محترم ہیں وہ ساتھی، اپنے حقوق کی لڑائی لڑتے ہیں، بہت اچھا کرتے ہیں، اپنے ساتھیوں کو انہوں نے لے کے بھی دیا، تو یہ ان کے ساتھ جا کے بیٹھ جاتے ہیں. اصولی طور کے اوپر تو جو ڈبل تنخواہوں والے محکمے ہیں، آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کا ان کے ساتھ تو کنفلکٹ ہے. گزشتہ بجٹ کے اندر بھی جب ہم تفریق کے لیے لڑ رہے تھے تو وہاں پہ یوٹیلیٹی الاؤنس جو ہے وہ دے دیا گیا. تو ہم نے تمام ملازمین جو اجتماعی لڑائی ہے ساتھ لے کے چلنا ہے، اور یہاں پہ پھر 23 تاریخ کی ایک دکان کھول کے جو ہے خیبر پختونخوا کے ملازمین کو گمراہ کیا جا رہا ہے. اسی طرح پنجاب کی اگر بات کی جائے تو وہاں پہ بھی ہمارے موصوف ہیں، ایک نام لینا میں ضروری نہیں سمجھتا، ایک کوارڈینیشن کونسل بنا کے کبھی کہتے ہیں کہ ہمارا اپنا گروپ ہوگا، ہماری جو یونین ہے اس کو اکٹھا کرتے ہیں، پھر ایک کوارڈینیشن کونسل بنا کے، اور وہ سارے کے سارے لوگ جو اگیگا کا حصہ نہیں ہے وہاں پہ اکٹھے ہوتے ہیں، اور 100 بندے بھی اکٹھے نہیں کر سکتے. تو تمام ملازمین اپنی صفوں میں اتحاد رکھیں، مرکز کی جانب سے اور پنجاب کی جانب سے یا صوبوں کی جانب سے جو منتخب قیادت ہے ایک بہت بڑی قوت ہے. میں یہاں پہ آج یہ بھی بتاتا چلوں، آل پاکستان کلرک ایسوسی ایشن ملازمین کی لڑائی لڑتی رہی، مگر ان کی آپسی لڑائی نے ان کو 4 سے 6 حصوں میں تقسیم کیا. عہدوں کی لڑائی کے اندر جو ہے ایک علیحدہ صدر، دوسرا علیحدہ صدر، اور ملازموں کو جتنا نقصان ہوا اس کی کوئی تلافی نہیں ہو سکتی. اب آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کا ایک پلیٹ فارم آیا، اور میں بڑا واضح بتاتا چلوں، خواہ کلرک ایسوسی ایشن ہو یا کوئی بھی ٹیچر یونین ہو، کوئی بھی یونین ہو، اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ علیحدہ سے کوئی لڑائی لڑ سکے. اور معذرت کے ساتھ جو بڑی بڑی فیڈریشنز ہیں، کاش کہ انہوں نے عملی طور کے اوپر کام کیا ہوتا تو آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کو اس طرح سے جد و جہد یا مجھے سامنے نہ آنا پڑتا. کروڑوں روپے کی فنڈنگ ان فیڈریشنز کی، اور بینیفٹ وہ جو آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس نے لے کے دی. تمام ساتھی بھرپور تیاری رکھیں. ہمارا سیٹ اپ جو ہے آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کا اس طرح سے نہیں ہے، بٹ 23 تاریخ کو کراچی کی میں صرف بات کر رہا ہوں، ایک مومنٹم بنا ہوا ہے، ساتھی وہاں پہ شرکت کریں. خیبر پختونخوا 25 تاریخ، پنجاب 25 تاریخ، لیٹ دا پروونسز ڈیسائیڈ. وہاں کی قیادت، پنجاب کی قیادت کی بات کروں تو احتجاجی ریلی یا مظاہرے کی انہوں نے کال دی ہے، اور عوام کی تعداد کو دیکھتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ ہم دھرنے کی طرف جائیں گے. مگر میری ذاتی رائے یا اوپینین لی جائے تو انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر